बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। हमारे सामने आखिरी आरामगाह का कतबा। जी हाँ, एक हर दिल अजीज शख्सियत, मौसीकी की दुनिया में राज करने वाले बऊ अजीज़ुल हसन अल-मारूफ अजीज़ मियाँ कव्वाल। अजीज़ मियाँ कव्वाल 27 अप्रैल 1942 को पैदा हुए और 9 रमज़ानुल मुबारक 6 दिसंबर सन 2000 में अपने मालिक हकीकी से जा मिले। दोस्तों, ये है अजीज़ मियाँ कव्वाल की आखिरी आरामगाह, जो एक पुरसुकून जगह नहर नौबहार के किनारे साईं तोतावाली सरकार के इहाते में आराम फरमा रहे हैं। ये आपके सामने उनकी आखिरी आरामगाह, एक पुरसुकून जगह पर। जी दोस्तों, आपके सामने कुछ अक़वाल नकल किए गए हैं साईं तोतावाली सरकार। जी दोस्तों, साईं तोतावाली सरकार के अक़वाल यहाँ दीवारों पर कंधा किए गए हैं, आप देख भी सकते हैं। बाबा सूफ़ी नाज़िर हुसैन, ये है उनका मज़ार, और इस मज़ार के अहाते में आराम फरमा रहे हैं अजीज़ मियाँ कव्वाल। तो ये है मेन गेट तोतावाली साईं, जी हाँ, अल-मारूफ तोतावाली सरकार, और इसी अहाते में बाऊ अजीज़ुल हसन अल-मारूफ अजीज़ मियाँ कव्वाल। एक पुरसुकून जगह, नहर किनारे, दूर दूर तक खामोशी और सुकून। जी, आस्ताने आलिया साईं नाज़िर हुसैन। दूर दूर तक पुरसुकून जगह, अल-मारूफ तोतावाली साईं, सफ़ीर मुहब्बत मर्द कलंदर बाऊ अजीज़ुल हसन अल-मारूफ अजीज़ मियाँ कव्वाल, मौसीकी की दुनिया के बेताज बादशाह। दोस्तों, फ़न मौसीकी की दुनिया में शोहरत की बुलंदियों तक पहुँचने की इस राह का हर मुसाफिर करता है, लेकिन इस मैदान में उरूज बहुत कम लोगों के माथे का झूमर बनता है। दुनिया में आने वाला हर इंसान अपनी ख्वाहिश की तकमील चाहता है और उनके हुसूल के लिए तमाम उम्र कोशिश करता रहता है, लेकिन कामयाबी और कामरानी उन्हीं के कदम चूमती है जो सच्चे जज्बे के तहत मेहनत का अज़्म रखते हैं। इन्हीं में से एक अजीज़ मियाँ कव्वाल। जी दोस्तों, ये सामने बोर्ड नज़र आता है जिस पर ख़वातीन के लिए यहाँ पर आने का दिन मखसूस किया गया, और ये है अल-मारूफ अजीज़ मियाँ कव्वाल की कब्र का कतबा आपके सामने। और ये है जी हज़रत बाबा सूफ़ी नाज़िर हुसैन अल-मारूफ तोतावाली सरकार। एक पुरसुकून जगह, हर तरफ सुकून ही सुकून। इस शहर में कितने चेहरे थे कुछ याद नहीं, सब भूल गए। एक शख्स किताबों जैसा था, वो शख्स ज़बानी याद हुआ। अजीज़ मियाँ कव्वाल।
فن موسیقی اور سنگیت کا یہ چاند پوری آب و تاب کے ساتھ سروں کی روشنی پھیلاتا رہا۔ وہ ایک مضبوط حوالے کے طور پر زندہ رہیں گے۔ فنکار امر ہو جاتا ہے، اس کا فن زندہ رہتا ہے۔ فن ایک ایسی خوشبو ہے جو سانسوں کے ذریعے روح کی گہرائی میں اتر کر زندگی کا حصہ بن جاتی ہے۔ جی ہاں، فن موسیقی کا یہ آفتاب پھر ایک دن کسی شام گمنامی کے افق میں ڈوب گیا۔ اس حسن معصوم کو دنیا عزیز میاں قوال کے نام سے جانتی ہے۔ عزیز میاں قوال ان خوش نصیبوں میں سے ایک ہیں جنہوں نے ایک عرصے تک فن موسیقی کی سلطنت میں راج کیا۔ جی دوستو، یہاں پر علامہ ڈاکٹر محمد اقبال کی اشعار بھی لکھے گئے ہیں۔ آپ کے سامنے ناظر حسین شاہ کے مزار کے اندرونی احاطے کا منظر، جہاں پر ایک کونے میں عزیز میاں قوال بھی آرام فرما رہے ہیں، اور یہ مزار شریف کے باہر کا منظر، ہری بھری فصلیں، پرسکون جگہ آپ کے سامنے۔ یہ دونوں ہستیاں اس پرسکون جگہ پر آرام فرما رہی ہیں۔ انتہائی خوبصورت جگہ، نہر نو بہار کے کنارے یہ مزار شریف، اور یہ ہیں ناظر حسین شاہ المعروف طوطاں والی سرکار کی شبیہ۔ دوستو، جب بھی کسی بزرگ کے مزار پر جایا جائے تو فاتحہ ضرور پڑھیں، تاکہ اگر کبھی ہماری قبر پر بھی کوئی آئے تو شاید اس کے بدلے میں ہمیں فاتحہ بھی نصیب ہو جائے۔ اور یہ ہے آخری دیدار۔ یہاں پر شاعری بھی لکھی گئی ہے۔ مزار کا اندرونی منظر۔ اور دوستو، یہ ہے عزیز میاں قوال کی آخری آرام گاہ کے باہر کا پرسکون ماحول۔ طوطاں والی سرکار ان کو کیوں کہا جاتا ہے؟ جی ہاں، نہر کنارے شہتوت کے درخت لگائے گئے ہیں، اور یہ بیرونی منظر بہت ہی پرسکون اور خوبصورت جگہ، لہلہاتے کھیت اور سبزیاں، فصلیں۔ یہ آپ کے سامنے نیو ملتان ریلوے اسٹیشن۔ اس اسٹیشن پر بھی کبھی ٹرینیں رکا کرتی تھیں، آج یہ کھنڈر کا ماحول پیش کر رہا ہے۔ یہاں پر ٹرینیں بغیر سٹاپ کیے گزر جاتی ہیں، شاید ایک آدھی ٹرین یہاں پر رکتی ہو۔ جی دوستو، یہ ہے